नाज़रीन, पाकिस्तान सुपर लीग का 8वां एडिशन ज़ोरों शोर से जारी है। पर्दे के सामने हमें बहुत दिलचस्प मैचेस देखने को तो मिल रहे हैं, मगर पर्दे के पीछे एक घिनौना खेल है जो रचा जा रहा है। ये खेल क्या है, आज की इस वीडियो में आपको बताने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल किसी भी सूरत में बैंड है, और ये बात भी हम जानते हैं कि पाकिस्तान में दुनिया के दीगर ममालिक की तरह सट्टेबाजी करना जुर्म है। मगर ये दोनों काम, यानी क्रिप्टो करेंसी की तशहीर और सट्टेबाजी की तशहीर, पाकिस्तान सुपर लीग के 8वें एडिशन में बहुत खूबसूरती से की जा रही है, या यूँ कह लें कि बहुत खूबसूरती से इसकी बुनियाद रखी जा रही है। नाज़रीन, इससे पहले कि वीडियो के अगले हिस्से पे जाएं, मैं चाहूँगा कि आपको सरोगेट एडवर्टाइजिंग का कुछ कॉन्सेप्ट देने की कोशिश कर सकूँ। नाज़रीन, जिन ममालिक में कुछ ख़ास चीज़ों पे पाबंदी होती है, उनकी तशहीर पे पाबंदी होती है, उनकी एडवर्टाइजिंग पे पाबंदी होती है, वहाँ अदारे अपना काम नहीं रोकते, तंजीमें अपना काम नहीं रोकती, और उस काम को चलाने के लिए, उसे चैनलाइज़ करने के लिए या लीगलाइज़ कराने के लिए अपनी ही तंजीम की छतरी तले किसी काम करती दूसरी तंजीम का सहारा लेते हैं, जिसके नाम से ज़ाहिर होता है कि वो उस मुल्क में जायज़ है, लीगल है। सरोगेट एडवर्टाइजिंग उस एडवर्टाइजिंग को कहते हैं जिसमें उस एक्चुअल प्रोडक्ट का नाम जाहिर नहीं किया जाता जिसे एडवर्टाइज करने की कोशिश की जा रही होती है, मगर उसके पीछे जो आइडिया है, उस प्रोडक्ट को लॉन्च करने वालों का जो आइडिया है, उसे बड़ी खूबसूरती से अवामुन नास तक एडवर्टाइजिंग के ज़रिए पहुंचा दिया जाता है। इस आइडिया को कहते हैं सरोगेट एडवर्टाइजिंग। अब आते हैं कहानी के निचोड़ पे। नाज़रीन, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का ऑफिशियल पार्टनर है बेस्ट गन टेक इन्वेस्टमेंट, जो कि PSL में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ एक ख़ास इश्तराक रखता है। अब जहन में ये सवाल आता है कि ये बेस्ट गन टेक इन्वेस्टमेंट ये क्या है? तो नाज़रीन, आपको बताते हैं। ये नाम है एक क्रिप्टो करेंसी कॉइन चलाने वालों का। ये एक ऐसी तंजीम है जो कि एक ख़ास क्रिप्टो करेंसी कॉइन के मामलात से डील करती है और पाकिस्तान में बेस्ट गन टेक इन्वेस्टमेंट के नाम से ऑपरेट करती है। मज़े की बात कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की ऑफिशियल पार्टनर भी है। अब आते हैं 4 फ्रेंचाइजेस के जिक्र पे जो कि PSL की 4 टीम्स बनती हैं। इन 4 टीम्स के स्पॉन्सर्स कुछ ऐसे हैं कि चारों के चारों ही खेलों में सट्टे को फ़रोग़ देते हैं, यानी स्पोर्ट्स बेटिंग को फ़रोग़ देते हैं, इसकी तशहीर करते हैं। नाज़रीन, PSL मैचेस के दौरान जब आप टीवी पे देखते हैं तो एक बड़ा खूबसूरत सा इश्तिहार आता है जिसमें बड़े मायानाज क्रिकेटर्स उसकी तशहीर कर रहे होते हैं, उस प्रोडक्ट की। 1xBAT नाम से एक इश्तिहार चलता है। बज़ाहिर तो ये एक इश्तिहार है, लेकिन 1xBAT का नाम सट्टेबाजी की दुनिया में कुछ और है, और ये नाम है 1xBet, यानी 1 टाइम्स बेटिंग, एक दफ़ा सट्टा लगाना। इसको सरोगेट एडवर्टाइजिंग के ज़रिए नाम दिया गया है 1xBet का, और उसके लिए एक खूबसूरत सा इश्तिहार बना के पाकिस्तान सुपर लीग के मैचेस के दौरान बड़ी खूबसूरती से 1xBet की तशहीर की जा रही है। 1xBet एक वेबसाइट है और इसकी एप्लीकेशन भी आपको प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पे मिल जाती है। इस एप्लीकेशन के ज़रिए, इस वेबसाइट के ज़रिए आप बराह रास्त खेल पे सट्टा लगा सकते हैं, खेलों में सट्टे लगाने पे इन्वॉल्व हो सकते हैं, और किसी भी खेल से आपका ताल्लुक़ हो, किसी भी खेल में आपका शौक़ हो, अगर आप सट्टा लगाना चाहते हैं तो आप इस वेबसाइट जिसका नाम है 1xBet, इस पे जाके बड़ी आसानी से सट्टा लगा सकते हैं। और जब आप सट्टा लगा रहे होते हैं तो क्रिप्टो करेंसी का इस्तेमाल आपको करना पड़ता है, यानी कैश में आप सट्टा नहीं लगाते, आप क्रिप्टोज़ में सट्टा लगाते हैं, मुख्तलिफ कॉइन्स की सूरत सट्टा लगाते हैं। अब आते हैं उन 4 फ्रेंचाइजेस पे जो कि मुख्तलिफ हवालों से इस तरह की स्पोर्ट्स बेटिंग एजेंसीज़ को सरोगेट एडवर्टाइजिंग के ज़रिए फ़रोग़ दे रही हैं। पहली है कराची किंग्स। 1xBet का मैंने नाम लिया। आप अगर कराची किंग्स की जर्सी देखें, उनकी किट देखें, तो सामने 1xBet की तशहीर की जा रही है, वही 1xBet जिसका चंद लम्हात पहले आपसे जिक्र किया है। दूसरी फ्रेंचाइज है लाहौर कलंदर्स। लाहौर कलंदर्स का भी एक ऐसा ही इश्तराक बना हुआ है, ऐसी स्पॉन्सरशिप बनी हुई है एक कंपनी के साथ जिसका नाम है MELBAT, MELBAT। ये भी एक सरोगेट ब्रांड है एक वेबसाइट का जिसका नाम है
meldat.live। یہ وہ ویب سائٹ ہے جس پہ جا کے آپ بڑے آرام سے سٹا کھیل سکتے ہیں اور سٹا کھیلنے کے لیے کرپٹوز میں پے کر سکتے ہیں۔ تیسری فرینچائز کوئٹہ گلیڈیٹرز ہے، اور کوئٹہ گلیڈیٹرز بھی ایک سپانسر کے ساتھ رشتے میں بندھی ہوئی ہے جس سپانسر کا نام ہے MCW اسپورٹس۔ یہ بھی ایک سروگیٹ برانڈ ہے جو کہ ایک اور ویب سائٹ کا سروگیٹ برانڈ ہے، اس کی سروگیٹ ایڈورٹائزنگ کرتا ہے، اور اس ویب سائٹ کے ذریعے آپ چاہیں تو آپ جا کے دنیا کے کسی کھیل پہ سٹا لگا سکتے ہیں ان دا فارم آف کرپٹو کرنسیز۔ چوتھی ٹیم ہے ملتان سلطانز، جو کہ ایک خوبصورت رشتے میں بندھی ہوئی ہے، اور وہ رشتہ بنا ہے ولف 777 کے ساتھ۔ ولف 777 بھی ایک سروگیٹ برانڈ ہے، ایک ایسی ہی ویب سائٹ کا جہاں جا کے آپ چاہیں تو سٹا کھیل سکتے ہیں اور اس کے ذریعے کرپٹوز میں پے کر سکتے ہیں۔ اسی طرح کی دیگر مثالیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ ایک بڑا اشتہار ہمارے ٹی وی چینلز پہ چلتا ہے PSL میچز کے دوران، جو دفعہ نیوز کے نام سے چلتا ہے۔ ٹی وی پہ آپ دیکھتے ہوں گے دفعہ نیوز کی بڑی خوبصورتی سے تشہیر کی جا رہی ہوتی ہے۔ بظاہر تو ایسا لگتا ہے یہ کوئی نیوز آؤٹ لیٹ ہے، کوئی نیوز چین ہے، کوئی ویب سٹریم کا چینل ہے، لیکن در حقیقت دفعہ نیوز بھی ایک سروگیٹ برانڈ ہے، ایک ایسی ہی ویب سائٹ کا جو کہ کھیلوں میں بیٹنگ کو الاؤ کرتی ہے، بیٹنگ کو فروغ کرتی ہے، سٹے بازی کو فروغ کرتی ہے۔ وہ برانڈ ہے دفعہ بیٹ۔ اب اس پوری کہانی کو سننے کے بعد کئی سوالات اٹھتے ہیں کہ جب دنیا میں سٹے بازی پہ پابندی ہے تو کس خوبصورت انداز سے سروگیٹ ایڈورٹائزنگ کے ذریعے یہ تنظیمیں جو کہ اللیگل ہیں، ملکوں میں جن کا کام کرنا اللیگل ہے، خاص طور پہ پاکستان میں، وہ کس خوبصورتی سے آپریٹ کر رہی ہیں اور اس پہ کوئی بات بھی نہیں کر رہا۔ لیکن PSL کے شروع ہونے سے پہلے پاکستان کے سابق مایہ ناز وکٹ کیپر بیٹسمین راشد لطیف صاحب نے اس شبے کا اظہار کیا تھا کہ کس طرح فرینچائزز کو اپنے سپانسرز ان ایجنسیز میں دیکھ رہے ہیں جن کے پس پردہ بیٹنگ کا گھناؤنا کھیل چل رہا ہے، کرپٹو کرنسی کا کھیل چل رہا ہے۔ لیکن جب راشد لطیف جیسا شخص یہ بات ایک ماہ پہلے کر رہا ہے تو ایک ماہ کے بعد اسٹیٹ بینک آف پاکستان جاگا ہے، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کہتا ہے PSL کو لکھے گئے خط میں کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں، اس پہ ہمیں ذرا وضاحت دیں کہ نجم سیٹھی صاحب آپ کی ناک کے نیچے کیا ہو رہا ہے، کس طرح سروگیٹ ایڈورٹائزنگ کے ذریعے پاکستانی نوجوان کو میچ دکھانے کے بہانے سپورٹس بیٹنگ یعنی کھیلوں میں سٹے لگانے کو فروغ دیا جا رہا ہے، اور پھر سٹا لگانے کے لیے کرپٹو کرنسی کا استعمال کیا جا رہا ہے، جو کہ پاکستان کے فارن ایکسچینج ریگولیشنز ایکٹ 1947 کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، جو یہ کہتا ہے کہ کسی بھی صورت پاکستانی عوام کا زر مبادلہ باہر نہیں جانا چاہیے اور کسی ایسے چینل سے بالکل نہیں جانا چاہیے جس کی سرکار اجازت نہیں دیتا۔ یہ چینل ہے کرپٹو کرنسی کا چینل، جس کے ذریعے یقیناً اب تک کئی لوگ PSL کے میچز پہ سٹا کھیل چکے ہوں گے، کئی لوگ کرپٹو کرنسیز کے ذریعے سٹا کھیل چکے ہوں گے، اور اب پاکستان کا اسٹیٹ بینک جاگ رہا ہے اور پوچھ رہا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں۔ ایک گھناؤنا کھیل ہے جو کہ پاکستان سپر لیگ کے 8ویں ایڈیشن کے پس منظر میں چل رہا ہے۔ اب پاکستانی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ اسے کس طرح روکتے ہیں۔ تب تک ہم یہاں روکتے ہیں اور پاکستان سپر لیگ کے دیگر میچز کو انجوائے کرتے ہیں۔